ज़मुन ज़ड़ बांध लिकल दे अल्लाह हमेशा मोया साथ ले दे अल्लाह द दुनिया पर कुलु नजर उका द दुनिया पर कुलु नजर उका बिया हुआ ये सुमरा कुल दे अल्लाह असमानुना ये बेस्तनो उद्रवाली मुंग पदग पी जंदल दे अल्लाह दे तरह तमरगरी ला शौक की नहीं दिखा था सब लग शौक के रहा बेदार से लग लगा मरगरी रमख के लग जज्बा खुरा सर बराबर के या गुट के नासी जेम कच दबल मालत के नासी द आवाज़ बमा ता देर ज़मीन राका वही ज़का चिपदी के मां सर अर सड़े मुतफिक ते जिदाली खुली मुबारक नुम देखा ज़मुन ज़ड़ बांध लिकल दे और कल चे पतो लगी खलक कोई दी अल्लाह नु मखली ए ज़मुन ज़ड़ बांध लिकल दे अल्लाह हमेशा मोया साथ ले दे अल्लाह द दुनिया पर कुलु नजर का बिया ओवाय सुमरा कुल दे अल्लाह असमानु नई बेस्तन उदरवली मुंग पदग पी जंदल दे चाचे ख्याल वीडी रदमिनी जुमलदा कद सर पस्तर गो रब लिदल नाशी खुदा जड़स्तर गो लिदल दे अल्लाह कद सर पस्तर गो रब लिदल नाशी ओ खुदा जड़स्तर गो लिदल दे निश्तशच मुस्तफा सादिक अमीन दे ओ मुंद द्वीप खुला मन ले दे अल्लाह पाक अल्लाह भी खत्म करी नबूवत दी कुरान की चीज ताहिल दे स्टाइल नशी खटका लक संग चिजान स्टाइल दे अल्लाह दास बल सूखी स्टाइल नशी खटका लक संग चिजान स्टाइल दे खत्म नबूवत द फातिमी बाबा जान दे डेरा बांध ग्रांदे डेरा बांध ग्रांदे म्याश की धर्म जान भी नाजिल करे रब कुरान दे डेरा बांध ग्रांदे डेरा बांध ग्रांदे दुम्र उचत वासर चिदा लुस्बिकर आवाज कद पातिशिहा औ खत्म नबूवत द फातिमी बाबा जान दे डेरा बांध ग्रांदे डेरा बांध ग्रांदे म्याश की धर्म जान भी नाजिल करे रब कुरान दे
پکې موږ سره اختلاف نشته نو د مینې جواب ختم نبوت د فاطمې په بابا جان دی میاشت د رمضان به نازل کړي رب قرآن دی ډېر باندې ګران دی ډېر باندې ګران دی ختم نبوت زنده باد ختم نبوت راځئ لږ د ایمان نعره لګو ختم نبوت راځئ لږ د غیرت نعره لګو ختم نبوت راځئ لږ د خدای جرأت نعره لګو ختم نبوت تاجدار ختم نبوت زنده باد ختم نبوت د فاطمې په بابا جان دی ډېر باندې ګران دی میاشت کې د رمضان به نازل کړي رب قرآن دی ډېر باندې ګران دی روز کې د محشر شفیع پاک نبی سرور لرو خوا کې د میزان سره ساقي کوثر لرو سبحان الله خوا کې د میزان سره ساقي کوثر لرو هیڅ مشکل مو نشته ذمہوار چې مو جانان دی ډېر باندې ګران دی ختم نبوت د فاطمې په بابا جان دی ډېر باندې ګران دی ختم نبوت یاره د زړه زور لګو ختم نبوت وفادار امتی بدا نعره لګئی ختم نبوت غیرتی امتی بناره لګئی ختم نبوت ختم نبوت تاجدار ختم نبوت لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ ختم نبوت د فاطمې په بابا جان دی میاشت کې د رمضان به نازل کړي رب قرآن دی ډېر باندې ګران دی یاد په طه نبی ختم الانبیاء نبی دی رسول الله نبی دی حبیب الله نبی یاد په طه نبی ختم الانبیاء نبی ګران دی په الله نبی ختم الانبیاء نبی من بیس صفت کو پصفت رب گویان دے ډېر باندې ګران دی ختم نبوت د فاطمې په بابا جان دی ډېر باندې ګران دی راشه راشه عاشقانو سره کینا اے د جانان د عاشقانو سره کینا چې د ژوند په خوږو باندې لږ پوه شي داسې ښکلي پاک پیرانو سره کینا شیخ اسفندی ارهارونی پشان گلونا نو راش راش دی گلانو سر کینا معشومانو دی خدمون د قرآن او دی گلونو معشومانو سر کینا ختم نبوت د فاطمې په بابا جان دی ډېر باندې ګران دی ختم نبوت ای یریږئ مه د مینې جواب ختم نبوت تاجدار ختم نبوت لبیک
लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह। अव्वल खलीफाई ग्रान सिद्दीक़ अकबर दी दा अक़ीदी खबर दा जवाब बदमीने सुभान अल्लाह वालम। अव्वल खलीफाई ग्रान सिद्दीक़ अकबर दी द्वयम खलीफा फारूक हज़रत उमर दे। द्वयम खलीफा फारूक हज़रत उमर दे। हज़रत उस्मान दे ब्या अली शेर यज़दान दे। डेरा बांध ग्रान दे खत्म नबुव्वत। जमीन जवाब खत्म नबुव्वत। सोच स्तरशिवी अकद कलार कीनी सोच दमन जवाब खत्म नबुव्वत। ताजदारे खत्म नबुव्वत जिंदाबाद। इमामी हसन हुसैन दिखेस्त गुलना सरदारांद जनतिया नुदीप वायु सलामुना। सरदारांद जनतिया नुदीप वायु सलामुना। अल्लाह बांदी डेर ग्रान दी अहल बेत जिक्र शवी कुरान दी अहल बेत सर मिना इबादत दे जमुंग दिन जमुंग ईमान दे अहल बेत। इज़राइल भी इज़न कोर तवर्त लीन शु गोर दासी कदरदान दी अहल बेत। का हसन दी का हुसैन बीबी ज़हरा सरदारान दी अहल बेत। आगा से जवाब मुराना बुखा संग जवाब चे बकारो। ए जनतियानु सरदारान दी अहल बेत। का हमज़ा दी का अब्बास अबू तालिब दी सुमरा कुल मशरान दी अहल बेत। ओ शहादत दा हुसैन मर्ग दी दा यजीद मेरा गुल जावेदान दी अहल बेता। इमामी हसन हुसैन दी खेस्त गुलना सरदारान द जनतिया नुदीप वायु सलामुना। दगद काका से मुबारक लुई खानदान दे डेरा बांध ग्रान दे। दगद काका से मुबारक लुई खानदान दे डेरा बांध ग्रान दे खत्म नबुव्वत। ए ज़मीनी आवाज़ खत्म नबुव्वत। ताजदारे खत्म नबुव्वत जिंदाबाद। ज़ैनुल आबिदीन फखर कौम प आलिमानो करम फखर प निस्बत द फिर सबाग द बुज़ुर्गानो। ज़मीने जवाब ए ज़ैनुल आबिदीन फखर कौम प आलिमानो करम फखर प निस्बत द फिर सबाग द बुज़ुर्गानो। इमाम अहली सुन्नत इमाम शाह अहमद रजा खान दे डेरा बांध ग्रान दे। इमाम अहली सुन्नत इमाम शाह अहमद रजा खान दे डेरा बांध ग्रान दे खत्म नबुव्वत। आखिरी नारा द खत्म नबुव्वत। दज़ल दरवाज़े कुलौ कई औ द इश्क आवाज़ लगवई खत्म नबुव्वत। द्वारा लासुन प हवा की उचत कई ताजदारे खत्म नबुव्वत। लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह। अवल दाची मोमिनान बजी जन्नत ला। जन्नतियान जवाब रा कई सुभान अल्लाह। यौ आवाज़ चाची जन्नत